अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यसनल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.221 है, यानी दूसरे सूरे का लेसन नंबर 221 और थीम है सूरह बकरा आयत नंबर 205। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाय वर्ड एंड फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन, फिर तफसीर, आखिर में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा तवल्ला सआ फिल अर्ज़ि लियुफ़सिद फ़ीहा व युहलिकल हर्स वन नस्ल वल्लाहु ला युहिब्बुल फ़साद। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें। व इज़ा रूट वर्ड है अलिफ जाल, अलिफ से माने और जब, एंड व्हेन। तवल्ला वाउ लाम या से माने वो लौटे, ही टर्न्स अवे। सा सीन आइन या से माने दौड़ता फिरता है, ही स्ट्राइव्स। फी फा या से माने में, इन। अल अर्ज़ी अलिफ वा ज़ाद से माने अर्ज, द अर्थ। लियुफ़सिदा फा सीन दाल से माने ताकि फसाद करे, टू स्प्रेड करप्शन। फी हा फा या से माने उसमें, इन इट। वयुहलिका हा लाम काफ से माने और तबाह करे, एंड डिस्ट्रॉयज। अल हर्सा हा वा सा से माने खेती, द क्रॉप्स। वन नस्ला नून सीन लाम से माने और नस्ल, एंड प्रोजनी। वल्लाहु अलिफ लाम हा से है माने और अल्लाह, एंड अल्लाह। ला लाम अलिफ से माने नहीं, डज नॉट। युहिब्बु हा बा बा से माने पसंद करता, लव। अल फसाद फा सीन दाल से माने फसाद, करप्शन। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। वइज़ा तवल्ला और जब वो लौटे, सआ फिल अर्ज़ी तो ज़मीन में दौड़ता फिरे, लियुफ़सिदा फ़ीहा ताकि उसमें फसाद करे, व युहलिकल हर्सा व नस्ला और तबाह करे खेती और नस्ल। वल्लाहु ला युहिब्बुल फ़साद और अल्लाह फसाद को नापसंद करता है। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। और जब वो लौटे तो ज़मीन में दौड़ता फिरे ताकि उसमें फसाद करे और तबाह करे खेती और नस्ल, और अल्लाह फसाद को नापसंद करता है। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। वइज़ा तवल्ला एंड व्हेन ही टर्न्स अवे, सआ फिल अर्ज़ी ही स्ट्राइव्स इन द अर्थ, लियुफ़सिदा फ़ीहा टू स्प्रेड करप्शन इन इट, वयुहलिकल हर्सा वन नस्ला एंड डिस्ट्रॉय द क्रॉप्स एंड प्रोजनी। वल्लाहु ला युहिब्बुल फ़साद एंड अल्लाह डज नॉट लाइक द करप्शन। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। एंड व्हेन ही टर्न्स अवे ही स्ट्राइव्स इन द अर्थ टू स्प्रेड करप्शन इन इट एंड डिस्ट्रॉय द क्रॉप्स एंड प्रोजनी, एंड अल्लाह डज नॉट लाइक द करप्शन। तशरीह कलिमात देखें। वइज़ा तवल्ला और जब पीठ फेरता है, सआ के माने है दौड़ता है, कोशिश करता है, दौड़ा, कोशिश की, सही की, यानी टू स्ट्राइव फॉर, टू स्ट्रगल के मानों में आता है। यहाँ पर मुनाफिकीन का जिक्र हो रहा है। लियुफ़सिदा फ़ीहा ताकि ज़मीन में फसाद पैदा करे, ताकि उसको तबाह करे। वयुहलिका और हलाक करे, बर्बाद करे, तबाह करे। अल हर्सा खेती बाड़ी, व नस्ला नस्ल हैवानात को कहते हैं, इसमें नस्ल इंसानी भी शामिल है। ये आयत यानी सूरह बकरा आयत नंबर 205 इन कंटिन्यूटी है सूरह बकरा आयत नंबर 204 से। तो हम दोनों को कंटिन्यूटी में पढ़ते हैं ताकि इनका सिलसिला समझ पाएं। और लोगों में से कोई ऐसा भी है कि उसकी बात तुम्हें भली मालूम होती है दुनियावी ज़िंदगी के उमूर में, और वो अल्लाह को गवाह बनाता है अपने दिल की बात पर, हालांकि वो सख्त झगड़ालू है। और जब वो लौटे तो ज़मीन में दौड़ता फिरे ताकि उसमें फसाद करे और तबाह करे खेती और नस्ल, और अल्लाह फसाद को नापसंद करता है। तफसीर इब्न कसीर के कुछ पॉइंट्स देखें। सबसे पहले फोकस करते हैं आयत का पहला हिस्सा। वइज़ा तवल्ला सआ फिल अर्ज़ी और जब वो लौटे तो ज़मीन में दौड़ता फिरे। यहाँ पर जैसा हमने बताया कि मुनाफिकीन का जिक्र हो रहा है। सही से मुराद यहाँ खसद है, यानी इंसान का मकसद, इंसान का इंटेंशन ये माने रखता है लफ्ज़ सही। जैसे और जगह अल्लाह ताला फरमाता है, यानी सूरह नाज़ियात में, सुम्मा अदबरा यसआ, फिर मूसा अलैहिस्सलाम से जुदा होकर उनके खिलाफ कोशिश करने लगा, यानी फिरौन मूसा अलैहिस्सलाम से गुफ्तगू करके जब पलटा तो उन्हीं के खिलाफ कोशिश करने लगा।
اور فرمان ہے فسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع، تو ذکر الہی کی طرف لب کو اور خرید و فروخت چھوڑ دو۔ یعنی یہاں بھی لفظ فسعوا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کوشش کرو اس طرف لب کو، یعنی جمعے کی اذان سننے کے بعد نماز کی طرف لپکنے کا حکم ہے، یعنی جمعے کی نماز کا قصد و ارادہ کرو۔ یہاں سعی کے معنی دوڑنے کے نہیں، کیونکہ نماز کے لیے دوڑ کر جانا ممنوع ہے۔ حدیث شریف میں ہے کہ جب تم نماز کے لیے آؤ بلکہ سکینت و وقار کے ساتھ آؤ۔ یعنی ابن کثیر کے مطابق یہاں پر سعی کے معنی کوشش کرنے کے ہیں، قصد و ارادہ کرنے کے ہیں، دوڑنے کے نہیں ہیں۔ اس آیت کا دوسرا فریز دیکھیں، لیفسد فیہا ویہلک الحرث والنسل، تاکہ اس میں فساد کرے اور تباہ کرے کھیتی اور نسل۔ یہاں منافقوں کا مزید تعارف ہو رہا ہے، یعنی ان کے مزید صفات بیان ہو رہے ہیں۔ غرض یہ کہ ان منافقوں کا قصد زمین میں فساد پھیلانا، کھیتی باڑی، زمین کی پیداوار اور حیوانات کی نسل کو برباد کرنا ہی ہوتا ہے۔ یہ بھی معنی مجاہد سے مروی ہے کہ ان لوگوں کے نفاق یعنی ان کی ہپوکریسی اور ان کی بدکاریوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ بارش کو روک لیتا ہے، جس سے کھیتوں کو اور جانوروں کو نقصان پہنچتا ہے۔ یعنی آیت کے اس حصے کے دو معنی بتائے گئے ہیں یہاں پر۔ اول تو یہ معنی ہے کہ وہ بذات خود کھیتی باڑی برباد کرتے ہیں، حیوانوں کی نسل اپنے ہاتھوں سے برباد کرتے ہیں، اور ایک دوسرے معنی یہ ہیں کہ ان میں نفاق یعنی ہپوکریسی انتہا کی ہوتی ہے اور ان کا کردار اس قدر بگڑا ہوا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بارشوں کو روک لیتا ہے، جس کے سبب کھیتوں کو نقصان ہوتا ہے، جانوروں کو بھی نقصان پہنچتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو جو بانی فساد ہوں ناپسند کرتا ہے، چونکہ اللہ تعالیٰ اسی آیت کے آخری حصے میں فرماتے ہیں وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ، اور اللہ فساد کو ناپسند کرتا ہے۔ اس تفسیر کے اہم نکات دیکھیں۔ اللہ تعالیٰ منافقین کی صفات سلسلے سے بیان کرتے ہیں، یعنی پچھلی آیت میں منافقین کی صفات کا سلسلہ شروع ہوا ہے جو اس آیت میں کنٹینیو ہو رہا ہے، بلکہ اس کے بعد والی آیت میں بھی منافقین کا ہی ذکر آتا ہے۔ اول تو وہ چکنی چپڑی باتیں کرتے ہیں اور بات بات پر اللہ کی قسمیں کھاتے ہیں، تاکہ سادہ مسلمانوں کو یہ باور کرا سکیں کہ وہ اللہ پر خالص ایمان رکھنے والے ہیں، جبکہ وہ دل کے سخت اور شدید جھگڑالو ہوتے ہیں، اور جب مسلمانوں کے پاس سے پیٹ پھیرتے ہیں تو زمین میں فساد مچانے کی سعی میں مصروف ہو جاتے ہیں، اور پھر ہر طرف کھیتی بھی برباد اور حیوانات اور انسانوں کی نسل بھی برباد کرنا مقصد بنا لیتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔